बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन सामीन अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर मंजूर हुसैन आई स्पेशलिस्ट अल-शिफा अस्पताल भावलपुर से बोल रहा हूँ। मैं आज आपको रेड आई के बारे में बताऊँगा कि आँखें सुर्ख हो जाती हैं, आँखें सुर्ख क्यों हो जाती हैं और इनके साथ कौन सी ऐसी चीज़ें वाबस्ता हो सकती हैं, आँख की बीमारियाँ, इसके बारे में बताऊँगा। जैसा कि आप जानते हैं कि आँख का सुर्ख होना एक आम मसला है, बहुत कॉमन मसला है। आए दिन हमारी आँखें सुर्ख हो जाती हैं और तकलीफ़ हो जाती है। तो इस बारे में कुछ मैं आपको मालूमात दूंगा। तो आँख सुर्ख क्यों हो जाती है, इसकी कई वजूहात हैं और बाज़ वजूहात तो ऐसी हैं को जिसका इलाज करना अहम और ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो एक सुर्ख आँख जो है उसको आम न समझा जाए, उसकी अहमियत होती है। अगर आँख सुर्ख हो गई है और एक दो दिन के अंदर आप ठीक हो गए हैं और फिर तो ठीक है, कोई ऐसी बात नहीं है। लेकिन अगर वो सुर्ख आँख कंटिन्यू रहती है तो आप ज़रूर अपनी आँख का मुआयना करा के उसकी तशख़ीस कराएं कि आँख सुर्ख क्यों हो रही है। और ख़ास तौर पर आँख सुर्ख होने के साथ अगर आँख में दर्द भी है या आँख की नज़र मुतासिर हो रही है तो उस सूरत में भी आपको चाहिए कि फौरी तौर पर अपने डॉक्टर से मशवरा करें, आँखों को दिखाएं, चेकअप कराएं ताकि उसका आप फिलफौर इलाज करा सकें। तो इस तरह रेड आई जो है, सुर्ख आँख, उस किन वजूहात से हो जाती है, उसकी क्या वजूहात हैं, तो उसमें सबसे अहम वजह जो है वो है आँखों की एलर्जी। आप ये देख सकते हैं कि ये आँख बिल्कुल साफ़ है, इसमें कोई सुर्खी नहीं है। ये कार्निया है, ये वाइट हिस्सा है, वाइट के ऊपर कंजक्टिवा की झिल्ली होती है, तो ये क्लियर आँख है, नॉर्मल आँख है। लेकिन सुर्ख आई जो होती है उसमें ये देखें, कार्निया के बाहर जो वाइट हिस्सा है उसके ऊपर कंजक्टिवा जो है वो रेड हो जाता है, स्वलन हो जाता है और आँख फिर बाज़ का तो पानी भी है, तकलीफ़ भी आ सकती है, दूसरी वजूहात भी साथ इसके साथ इलामात मिल सकती हैं। लेकिन आप फ़र्क देख सकते हैं कि साफ़ आँख, नॉर्मल आँख और रेड आई। तो रेड आई की जो वजूहात हैं, अब ये देखें, रेड आई है। रेड आई की वजूहात में सबसे अहम और कॉमन वजह जो है वो एलर्जी है। हमारे पाकिस्तान में चूँकि हम ज़्यादातर इलाके हमारे देहाती हैं, इसमें डस्ट भी होती है, लोग खेतों में काम कर रहे होते हैं या वर्कशॉप से काम कर रहे होते हैं, तो आंधियाँ भी चलती हैं, हवाएं भी चलती हैं, मौसम की तब्दीलियाँ भी हैं। तो हमारे इलाकों में यानी सब्ज़ा भी है, दरख्त भी हैं। इस वजह से बाज़ औक़ात उनके पोलन्स या डस्ट की वजह से या किसी भी वजह से आँख की एलर्जी हो सकती है। तो एलर्जी एक बहुत कॉमन प्रॉब्लम है आँखों का। जैसे कि आप देख सकते हैं कि ये दोनों आँखों में होगी, आँख सुर्ख होगी, आँख से पानी आएगा और पानी के अलावा हो सकता है कि हल्का लेसदार मवाद आता हो। तो आँखों में इचिंग भी होती है लेकिन दर्द नहीं होता ज़्यादा। आँखों में इचिंग, खारिश और थोड़ा बहुत फॉरेन बॉडी सेंसेशन भी हो सकती है। तो एलर्जी की वजह से आम तौर पर हमारी आँखें सुर्ख हो सकती हैं। और अगर बाज़ लोग जो है, बाज़ बच्चे या पेशेंट्स, उनमें तो ये कराने का मसला होता है, उनमें तो ये फिर एलर्जी रह जाती है ज़्यादा अरसे के लिए। बाज़ औक़ात हमें टेम्परेरीली होती है, कोई एक्सपोजर हुआ, एलर्जी हो गई, 2-3 दिन के अंदर ठीक हो गए। या नज़ला ज़ुकाम के साथ एसोसिएटेड होती है, तो वो भी नज़ला ज़ुकाम ठीक हो गया तो उसके साथ ये एलर्जी भी ठीक हो गई। तो इस तरह की एलर्जी की वजूहात हैं। इस पे मैं अलग वीडियो भी बना चुका हूँ, एलर्जिक कंजक्टिवाइटिस पे, उस पे आप जाकर देख सकते हैं। इसके अलावा जो कॉमन वजह है वो है आँखों की इन्फेक्शन। इन्फेक्शन में ये जो कंजक्टिवा है इसकी इन्फेक्शन हो जाती है। ये एक साइड पे भी हो सकता है, दोनों साइड पे भी हो सकती है। तो इन्फेक्शन में मैं पहले भी वीडियोज़ बना चुका हूँ। बैक्टीरियल हो सकता है इन्फेक्शन, बैक्टीरियल कंजक्टिवाइटिस हो सकता है, फंगल हो सकता है या वायरल होता है। वायरल बहुत कॉमन है
बैक्टीरियल भी बहुत कॉमन है हमारे इलाकों में, फंगल थोड़ा कम होता है, और क्लेमिडियल कंजक्टिवाइटिस भी हो सकता है, और ख़ास तौर पर नवज़ायदा बच्चों में क्लेमिडियल कंजक्टिवाइटिस होगा। तो ये मुख्तलिफ़ जरासीम की वजह से हम उनको के नामों से कैटेगराइज करते हैं। तो एक जो आम वजह सुर्खी की है वो है यानी कंजक्टिवा की इन्फेक्शन, जिसमें आमतौर पर सुर्खी के अलावा आँख से डिस्चार्ज आएगा, या अगर तो वायरल है तो पानी की तरह डिस्चार्ज होगा या हल्का लेसदार होगा। अगर वो इन्फेक्शन बैक्टीरियल है तो उस सूरत में डिस्चार्ज जो है वो थिक और पस होगी बैक्टीरियल इन्फेक्शन में। और क्लेमिडियल में भी जो नवज़ायदा बच्चों में होता है उसमें भी इस तरह की पस आ सकती है, तो ये बैक्टीरियल हो गया। और फंगल में भी मिक्स्ड हो सकता है पस, लेकिन इतनी ज़्यादा पस उसमें नहीं होगी, इससे ज़रा कम होती है। तो वायरल इन्फेक्शन हो सकती है कंजक्टिवा की, बैक्टीरियल हो सकती है, और क्लेमिडियल हो सकती है, और फंगल हो सकती है। तो वो ये जो इन्फेक्शन है अगर कंजक्टिवा की, तो आपके डॉक्टर जो हैं आँखों के, वो देख कर तशख़ीस करके उसके मुताबिक दवाई देंगे। तो ये भी आम तौर पर चंद दिनों के अंदर, हफ्ते 10 दिन के अंदर ये चीज़ क्लियर हो जाती है आम तौर पर। तो इसके अलावा फिर आगे जो एक और वजह है रेड आई की, वो है ये जैसा कि मैंने बताया था कि ये वाइट हिस्सा हमारा स्क्लेरा होता है, स्क्लेरा के ऊपर कंजक्टिवा है, कंजक्टिवा और स्क्लेरा के दरमियान जो झिल्ली है उसको हम एपिस्क्लेरा कहते हैं। और वो कंजक्टिवा की झिल्ली के और स्क्लेरा के ऊपर की जो झिल्ली है, जो टिश्यू है, उसको हम कनेक्टिव टिश्यू टाइप झिल्ली होती है जिसको हम एपिस्क्लेरा कह सकते हैं। तो उसकी इन्फेक्शन अगर हो तो उसको एपिस्क्लेराइटिस होगा। ये आमतौर पर पूरी आँख को कवर नहीं करता, डिफ्यूज़ हो सकता है, या फिर ये सेक्टर एक इलाके में होगा, एक हिस्से पे होगा। तो ये एपिस्क्लेराइटिस की वजह से भी आँख सुर्ख हो सकती है। ये भी आमतौर पर इस तरह के केस भी हमारे पास आते हैं। एक और वजह जो इस तरह की इन्फेक्शन की है वो है स्क्लेराइटिस। जो आँख का वाइट हिस्सा है नीचे वाला, उसकी अगर इन्फेक्शन हो जाए तो उसको हम फिर स्क्लेराइटिस कहेंगे। तो स्क्लेराइटिस में जो रेडनेस है वो ज़्यादा डार्क होती है, एपिस्क्लेराइटिस में थोड़ी डार्कनेस कम होती है। तो स्क्लेराइटिस में और एपिस्क्लेराइटिस में ये पेनफुल भी होगा, रेडनेस भी होगी, लेकिन इसमें डिस्चार्ज पस वगैरह या वो ज़्यादा नहीं होती, हल्का पानी आ सकता है, हल्का डिस्चार्ज हो सकता है, लेसदार टाइप। इसमें डिस्चार्ज जो है पस वगैरह की तरह वो नहीं होगा। तो स्क्लेराइटिस या एपिस्क्लेराइटिस भी हो सकता है। ये जो स्क्लेराइटिस है या एपिस्क्लेराइटिस है, ये आमतौर पर एसोसिएटेड हो सकता है किसी और हमारी कनेक्टिव टिश्यू डिजीज़ के साथ। मसलन किसी को जोड़ों का दर्द होता है और कोई इस तरह की जो एसोसिएटेड कनेक्टिव टिश्यू डिजीज़ हैं उनके साथ एसोसिएटेड हो सकता है, और बगैर एसोसिएशन के भी अकेले भी हो सकता है। तो इस वजह से भी आँखें सुर्ख हो सकती हैं। इसका भी इलाज करने से ये कंडीशन भी रिमूव हो जाती है। और अगर कोई एसोसिएटेड कनेक्टिव टिश्यू डिजीज़ है जिसमें, तो उसका इलाज भी फिर किया जाता है, और इससे हमें एक इंडिकेशन मिल जाती है कि आपको जिसमें और भी कोई मसला मौजूद है जिसका इलाज किया जाए। इसके अलावा चोट लगने से, बाज़ औक़ात बच्चे आपस में खेलते हुए या लेबरल काम करते हुए चोट लग जाती है, तो चोट लगने से भी आँख रेड हो सकती है। जैसा कि ये रेडनेस आप देख रहे हैं, तो ये चोट की वजह से हेमरेज हो गया है। ये जो कंजक्टिवा ऊपर वाली झिल्ली है उसके अंदर ब्लड वेसल होती हैं, तो वो ब्लीड कर जाती हैं, तो इसको हम कंजक्टिवल हेमरेज कहते हैं। तो इस तरह की हेमरेज हो सकती है। ये आमतौर पर बिनाइन है, कोई ख़तरनाक नहीं होती। अगर सिर्फ हेमरेज है तो विजन ठीक है और कोई मसला नहीं, तब ये तकरीबन हफ्ते 10 दिन के अंदर, 2 हफ्ते के अंदर ये ब्लड क्लियर हो जाता है। अगर कोई तकलीफ़ अगर नहीं है, आँख में दर्द नहीं है, नज़र ठीक है, और सिर्फ इस तरह की ब्लीडिंग है सुपरफिशियल,
اس کو ہم کنجکٹیوا ہیمریج کہتے ہیں. تو یہ تو کلیئر ہو جاتی ہے ٹائم کے ساتھ، اس کے لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، لیکن پھر بھی ڈاکٹر کو دکھانا ضروری ہے اور اس کا تاکہ وہ علاج کر سکیں. اس کے علاوہ جو اہم کنڈیشن ہے ریڈ آئی کی، یہ دیکھیں ریڈ آئی ہے، اور اس میں جو میں پہلے بھی ایک ویڈیو بنا چکا ہوں گلاکوما پر، جو کہ نیرو اینگل گلاکوما ہوتا ہے، اینگل کلوجر گلاکوما ہوتا ہے، اس میں آنکھ ریڈ ہو جاتی ہے. اس میں ریڈنس جو ہے زیادہ تر کارنیا کے اراؤنڈ ہوتی ہے، کارنیا کے ارد گرد، بلیک حصے کے ساتھ ساتھ زیادہ ہوتی ہے ریڈنس. لیکن اس میں یہ بہت پینفل کنڈیشن ہے، درد ہوتا ہے، واٹرنگ ہو سکتی ہے، ویژن بلر، کارنیا دیکھیں اتنا زیادہ اس میں پانی جمع ہو گیا ہے کہ ڈل ہو گیا ہے، نظر بند ہو جاتی ہے، کم ہو جاتی ہے. پیوپل جو ہے یہ ڈائلیٹ ہو کے اس طرح ڈائلیٹڈ اوبلانگ ہو جاتا ہے، اور کارنیا جو ہے وہ ڈل ہو جاتا ہے، ویژن ریڈیوس جاتی ہے، پین اتنا ہوتا ہے، الٹیاں آتی ہیں، سر میں درد ہوتا ہے، بخار کی کنڈیشن تک ہو جاتی ہے. تو یہ ہے نیرو اینگل گلاکوما، ایکیوٹ اینگل کلوجر گلاکوما، جو میں نے بتایا تھا کہ گلاکوما کی وہ قسم جس میں شدید درد ہوتا ہے. تو اس وجہ سے بھی ریڈ آئی ہو سکتی ہے. اب آپ ساری چیزیں ڈفرینشیٹ، آپ یعنی اس کی تکلیف، اس کی نوعیت، اس کے مطابق آپ فیصلہ کر کے اپنی پرائرٹی فکس کریں گے اور اپنا علاج فوری کرائیں گے. اس طرح کی کنڈیشن ہے جس میں نظر بھی متاثر ہے، پین بھی بہت زیادہ ہے، تو اس کا فوری علاج کرانا چاہیے تاکہ نظر کو بچا سکیں. کنجکٹیوا جس سے الرجی تھی یا انفیکشن تھی، وہ آپ کو میں نے سمٹم بتا دیے علامات، اس سے آپ تھوڑا ویٹ کر سکتے ہیں، تھوڑا دوائی وغیرہ لے کر اس کا پھر تشخیص کروائیں. اس کے بعد ایک اور جو کنڈیشن ہے وہ ہے کارنیل السرز. کارنیا جو بلیک حصہ ہے ہمارا، اس کے اوپر اگر زخم بن جائیں، انفیکشن ہو جائے، تو اس کی وجہ سے بھی ریڈنس بھی ہوگی اور آنکھ میں پینفل بھی ہوگی اور نظر بھی کم ہو جائے گی. تو اس میں پھر اگین کئی قسمیں ہیں. یہ وائرل السر ہے، اور یہ خاص طور پر ہرپیس سمپلیکس وائرل کیریٹائٹس میں ہو جاتا ہے. یہ ٹپیکل، یہ ڈینڈریٹک السر کہتے ہیں اس کو ہم. اس کی شاخیں بن جاتی ہیں اور یہ اس طرح پھیلتا ہے، پھر کارنیا کو انوالو کرتا ہے. تو اس کو یہ وائرس کی وجہ سے، ہرپیس سمپلیکس وائرس ہوتا ہے. تو یہ جو کارنیل السرز ہیں وائرل ہو سکتے ہیں، بیکٹیریل ہو سکتے ہیں، جیسا کہ میں نے یہ دکھایا ہے، یہ بیکٹیریل کارنیل السر ہے. اور جو دوسرا میں نے دکھایا یہ وائرل ہے. اس طرح کا فنگل بھی ہو سکتے ہیں، اس طرح کا، اس کی شیپ تقریباً ملتی جلتی ہوتی ہے، لیکن الگ نشانیاں اس کی کچھ مختلف ہیں جس کی ڈیٹیل بتانا یہاں اس وقت مشکل ہے. الگ میں نے فنگل بنائی ہوئی ہیں، بیکٹیریل السر کی بنائی ہوئی ہیں ویڈیوز، اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں. بیکٹیریل ہو سکتا ہے، فنگل ہو سکتا ہے، کلیمیڈیل ہو سکتا ہے السر، کارنیل السر، یا وائرل ہو سکتا ہے. یہ بھی بیکٹیریل السر ہے. ابسس بن گئی ہے کارنیا کے اوپر، پینفل ہے، نظر کو بھی متاثر کرتا ہے اور آنکھ کی ریڈنس بھی ہے. اس کے بعد ایک اور کنڈیشن جو کہ آنکھ کی سوزش ہے، اس پہ بھی میری ویڈیو اویلیبل ہے، یوویٹس آف دا آئی، آنکھ کے اندر کے پردوں کی سوزش. تو اس میں یہ ہوتا ہے کہ آنکھ کے جو پردے ہیں، اور خاص طور پر جو آئرس ہے، اس کے بعد میں نے بتایا تھا سری باڈی ہے، اور پچھلا پردہ جو کوراڈ ہے، تو اس کے اندر اگر سوزش ہو جائے تو اس میں پھر نظر بھی بلر ہو جاتی ہے، پینفل بھی ہوتی ہے آنکھ، درد بھی ہوتا ہے اور ریڈنس بھی ہوتی ہے. آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ انفیکشن، اس کی انفلیمیشن کی وجہ، آئرس کیا بولتے ہیں اس کو، یہ اس کے سینٹر پیوپل ہے، پتلی جسے ہم کہتے ہیں. تو یہ اس کی انفلیمیشن کی وجہ سے آپ دیکھیں کہ یہ جو آئرس کے جو گولائی والا حصہ تھا، سینٹر والا، یہ لینس کے ساتھ اٹیچ ہو گیا ہے اور یہ ایریگولر ہو گیا ہے. اب یہ پیوپل جو ہے وہ ریگولر ہونے کی بجائے ایریگولر پیوپل ہے. اس کی اٹیچمنٹ ہیں، اس کے پیچھے چونکہ لینس ہوتا ہے ہمارا، تو اس کے ساتھ اٹیچ ہو کر اس سے نکی بن جاتے ہیں، اٹیچمنٹس بن جاتی ہیں. تو اس طرح کی نشانی پائی جائے گی، پتلی ریگولر ہوگی. اس کے اندر کارنیا جو ہے وہ آپ کو ڈل نظر آئے گا، کیونکہ اس کے پیچھے انفلیمیٹری سیلز ہیں اور پس ہے. یہ نیچے بعض اوقات اس طرح کا ہائپوپیان نظر آتا ہے، پس نظر آتی ہے اینٹی چمبر میں، کارنیا کے پیچھے اور آئرس کے آگے اندر یہ پس نظر آئے گی، اور اس کو ہم ہائپوپیان کہتے ہیں.
تو جوویٹس میں ریڈنس بھی ہے، آنکھ پینفل بھی ہے اور نظر بھی دھندلی ہے. تو اس کو ہم انویسٹیگیٹ کر کے اس کی پھر اس کا علاج، اس کی تشخیص، یہ بعض اوقات ایسوسیٹڈ ہوتی ہے جسمانی بیماریوں کے ساتھ، تو اس کا پھر ہم انویسٹیگیٹ کر کے اس کا بھی علاج کرتے ہیں. تو اس طرح کی ساری وجوہات جو ہے اس کی ریڈ آئی کی جو عام طور پر بہت کامن ہے وہ میں نے تفصیلاً آپ کو بتا دی ہیں. اس کی تفصیل تو خیر زیادہ ہے، لیکن اس کے موٹے موٹے جو فیچرز ہیں، موٹے موٹے پوائنٹس ہیں جو کہ عام آدمی کو سمجھ آ جائیں، وہ میں نے بتا دیے ہیں تاکہ آپ چیز کی اہمیت کو دیکھتے ہوئے اس کا علاج پراپر کرائیں تاکہ آپ کی جو نظر ہے وہ جلدی بچ سکے. مثلاً اگر کارنیل السر میں آپ دیر کرتے ہیں علاج میں تو اس میں پھر یہ ہوگا کہ وہ کارنیا کو جو ابسیس ہے، انفیکشن ہے، وہ بڑھ جائے گی، وہ کارنیا آپ کا اور سفید اور ڈل ہو جائے گا، اور بعض اوقات وہی انفیکشن آنکھ کے اندر چلی جاتی ہے اور آنکھ ضائع ہو جاتی ہے پوری. تو یہ اور کارنیا بھی پرفوریٹ ہو جاتا ہے. تو اس طرح کی وہ ہو گئی. گلاکوما میں جیسے میں بتایا کہ پینفل ہوتا ہے، نیرو اینگل کا اٹیک ہوتا ہے، تو اس میں بھی نظر اگر آپ علاج نہیں کراتے تو 1-2 دن کے اندر نظر ضائع ہو جاتی ہے. تو یہ ان چیزوں کی اہمیت ہے. جوویٹس میں بھی اگر آپ ٹائملی علاج نہیں کرتے تو وہ بھی آہستہ آہستہ پھر نظر کو ڈیمیج کر دیتا ہے اور اس سے پھر آپ کو نظر کی ریکوری مشکل ہو جاتی ہے. اس لیے ان چیزوں کا بر وقت علاج کریں اس کی اہمیت کے حساب سے. اور اگر آپ اس کو بہتر تو یہ ہے کہ آپ کو ریڈ آئی ہے تو اپنے ڈاکٹر کو ملیں، ان کو چیک اپ کرائیں تاکہ وہ تشخیص کر سکیں اور اس کی اہمیت کے مطابق اس کا وہ تعین کر سکیں اور علاج اور تشخیص کر سکیں، اور فردر اس کا جو ایسوسیٹڈ اگر کوئی بیماری ہے تو اس کا بھی علاج ہو سکے. تو امید ہے کہ یہ انفارمیشن آپ کو پسند آئی ہوں گی، اور میں امید کرتا ہوں کہ یہ آپ اپنے دوست احباب سے بھی شیئر کریں گے تاکہ دوسرے لوگ بھی اسے استفادہ کر سکیں. اس کے علاوہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے 032467444024. اگر آنکھوں کے متعلق کوئی بھی معلومات آپ لینا چاہیں تو میں اس نمبر پہ آپ رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے آنکھ کی اپنی تصویر واٹس ایپ پہ بھیج کر مزید انفارمیشن آپ لے سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.